हाय अस्सलाम वालेकुम। कौन चोरी चोरी देख रहा है? ज़रा कमेंट तो करें, पता तो चले कौन है। ऐसे चोरी चोरी नहीं देखते हैं ना, ठीक है। ओह गुड, फिर तो सो हैप्पी बर्थडे एंड बेस्ट विशेस फॉर यू। ऑलवेज बी हैप्पी इन योर लाइफ एंड enjoy your life. And kindly tell me, where are you from? Godzilla figure, where are you from? Can you tell me? Please comment. Listen, please comment and like this live stream. In the side corner of mobile, that option of three dots, so like please. हाय, कौन कौन देख रहा है? ऐसे चोरी चोरी तो ना देखे ना। Kindly like this live. Kindly like this live stream, please. And kindly subscribe my channel. I request you, please kindly subscribe my channel. Please comment. कमेंट तो करें, पता तो चले कि कौन है आप। कमेंट नहीं करना आप लोगों ने। Why you don't comment? कमेंट तो करें ना। ऐसे तंग तो ना करें अपनी छोटी बहनों को। हे ला, कमेंट नहीं करना आप लोगों ने। क्यों? ओके जी, मर्जी है आप लोगों की, मैं क्या कह सकती हूँ। फिर आप भी चुप रहे, मैं भी चुप रहती हूँ।
How are you? Alhamdulillah, I'm fine. And you? Kindly like this live stream, please, please, please. Yes, everyone, please like this live stream, please. Hello, hello, Zishan. Hello, Zishan bhai. Hello, अस्सलाम वालेकुम. क्या हाल है? गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग. क्या हाल चाल है? अस्सलाम वालेकुम प्यारे, आप गुड मॉर्निंग. कैसी हैं आप? सलाम सबको. लाइक करें आप ही. मैं मुंह धोने जा रहा हूँ, फिर आऊँगा. बाय. भाई आपने अभी तक मुंह भी नहीं धोया? अच्छा. हाँ हाँ, आप जाएं मुंह धो के. गुड मॉर्निंग. और भाई मोबाइल तो ऑन रहने दें. मोबाइल कौन सा आप मुंह धोने टैंकी पे ले जाएंगे? चलो मोबाइल ऑन रहने दे, ठीक है. ठीक, आप सुनाओ. ठीक भैया, बिल्कुल फिट फाट. 10 बजे भी लाइव आना. हाँ ठीक है, मैं तो आप बहुत लाइव आऊँगी अब. इंशाल्लाह. इंशाल्लाह भाई. 9 बजे से 10 बजे तक. असल में लाइट का बहुत इशू होता है. अगर ना आऊँ तो समझ जाना कि लाइट का इशू है. लाइट का बहुत ज़्यादा इशू हो रहा है इधर. बहुत ज़्यादा, पता नहीं क्यों. ये तो वापड़ा वालों को पता है, बिजली वालों को पता है, मुझे नहीं पता. हाँ ना, आप सब लोगों ने काम कर लिया. मैं तो अभी झाड़ू भी देना है, चारपाइयाँ भी रखनी है, बर्तन भी धोने हैं. इतने काम करने हैं मैंने अभी. मैं साउथ अफ्रीका जा रही हूँ. आप लोगों को पता है साउथ अफ्रीका?
अच्छा अच्छा भाई, ठीक है, आप जाएं स्कूल। 10 बजे आकर ठीक ज्वाइन करना है आपने, ठीक है। 10 बजे, शाम 6 बजे। शाम 6 बजे तो लाजमी आना है, मैं नहीं माफ़ करूँगी आपको, ठीक है। ठीक है, आप स्कूल जाएं, अभी जाएं। अभी के लिए बेस्ट विशेस, अल्लाह हाफिज़। मेरी ना टिकटॉक आईडी भी यही निकम्मी व्लॉगर के नाम से है। उस पे अभी 200 से ज़्यादा फॉलोवर है, तो आप उसी को फॉलो कीजिएगा। दो बनी हुई हैं, एक पुरानी थी, वो फिर मेरे जीमेल से चली गई थी, फिर मैंने दूसरी बनाई थी, अभी वही है जिस पे 200 से ज़्यादा फॉलोवर है। और फेसबुक की है, उस पे वन, पता नहीं, 175 है, 125 है, पता नहीं कितने हैं। सुबह देखे भी हैं, अभी 2-3 मिनट पहले, फिर से भूल गई। है यही निकम्मी ब्लॉगर के नाम से। हेलो, कहाँ गई? यहीं पे हूँ भाई, यहीं पे हूँ। असल में बाबा के कपड़े प्रेस करने जाना है ना, तो अभी जा रही हूँ। आप मोबाइल ऑन ही रहने दें, मैं आती हूँ। हाँ ठीक है, ठीक है। जी भाई। अभी ना मैं बाबा के कपड़े प्रेस करके आ जाऊँ, आप स्कूल जाएं, ठीक है। फिर बात होती है, अल्लाह हाफिज़। हाँ भाई, बोले बोले बोले, अब बोले। आ गई हूँ, 1 मिनट के लिए आ गई हूँ। वेलकम बैक। अभी मैं नाश्ते पर बैठा हूँ। अच्छा भाई, थोड़ा सा इधर भी भेज दे, मैंने अभी तक नाश्ता नहीं किया है, पता है। अभी मैं जा रही हूँ बाबा के कपड़े प्रेस करने। हाँ जिशान भाई, आप बोले, आपको क्या बात करनी थी? हाँ बोले ना। देखे तो, अभी मैं बाबा के कपड़े प्रेस करने जाऊँगी। हाँ बोले बोले, क्या बोलना था? आपको कुछ बोलना था ना, आप बोले। असल में ना सुबह सुबह मेरी आवाज़ नहीं निकल रही, मैंने कुछ खाया पिया भी नहीं है। बस हाथ मुँह धो के बैठ गई हूँ लाइव पे। हसन भाई, आप फ्री है ना? हसन भाई बताएं तो, फ्री है ना? यहाँ सबको संभालना, थोड़ी देर मैं बाबा के कपड़े प्रेस करके आ जाऊँ, ठीक है। हसन भाई ठीक हो गया ना? भैया नहीं हो मेरे। हसन भाई। हसन भाई, मैं क्या बोल रही हूँ, कोई सुन रहा है? अच्छा सुनो तो, बस ऐसे 5 मिनट में। अच्छा मैं यहीं पे कपड़े प्रेस कर लेती हूँ। है ला, इतनी तो अक्ल नहीं है मुझ में। हाँ मैं यहीं पे कर रही हूँ, मैं कहीं नहीं जा रही, ठीक है, बोल रही हूँ। अब आप लोग कहीं मत जाना।
और ये जो मुझे चोरी चोरी देखे जा रहे हैं ना, ये कमेंट भी करते रहे साथ साथ, ठीक है, अच्छी बात होती है। देखें, साथ साथ बोलते भी रहा करें। मैं तो काम कर रही हूँ, आप कौन सा काम कर रहे हो? मैं तो कपड़े प्रेस कर रही हूँ, आप भी कपड़े प्रेस कर रहे हो क्या? अस्सलाम वालेकुम, कमेंट करते रहे, ठीक है, जाना किसी ने नहीं है, मैं बता रही हूँ। असल में ना मैं ना कपड़े प्रेस कर रही हूँ, सुबह सुबह बाबा के कपड़े प्रेस कर रही हूँ, इसलिए थोड़ा थोड़ा कम कम बोल रही हूँ। तो आप लोग ने जाना कहीं नहीं है, मैं बता रही हूँ। कोई गया ना, मैं मारूंगी उसे। सोचो जरा फिर ऑन के घर में मूसा को पाला किसने, मछली के शिकम में यूनुस को रखा किसने। अच्छा अच्छा, मेरी बात तो सुने, लाइव को लाइक तो करते जाएं, जो आते हैं लाइक नहीं करते हो आप लोग। ज़मीं की बहारों, फलक के नज़ारों, सभी दे मनाओ, हुजूर आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं। अनोखा निराला, नहीं, ये फिक्रा नहीं था, ये फिक्रा नहीं था, वो था अरे कजू, नहीं, ये भी नहीं था। वो था, अच्छा पढ़ लूँगी। आप ही मोबाइल जेब में था और चाय के साथ नाश्ता कर रहा हूँ, जल्दी में मुँह जल गया। ओहो भाई, ध्यान से करें ना। और देखें, मैं आपको सच सच बता रही हूँ, देखें तो मैं ना कपड़े प्रेस कर रही हूँ। एक मिनट आपको ठीक से दिखाती हूँ। मैं ना कपड़े प्रेस कर रही हूँ अपने बाबा के। तो ना 1 मिनट के लिए, 2 मिनट के लिए, 3 मिनट के लिए कोई भी आए ना, आपने उन्हें यहाँ संभालना है। भैया नहीं हो मेरे, अच्छे भैया नहीं हो, है ना, ठीक है। आपने ऐसा करना है जैसा मैं बोल रही हूँ। सलाम दुआ हमारे रखनी है, ठीक है। अभी मैं कपड़े प्रेस कर लूँ, मेरी अम्मा ने मुझे मारना है वरना।
हाँ ठीक है, बात कुछ सुन रहा है मेरी। अच्छा लाइक तो करते जाए सब। कौन से पैसे लगते हैं आप लोगों को लाइक करने के? हाँ, अभी कर रहा हूँ और भाई भी बुला रही है, इसलिए तब तक अल्लाह हाफिज। ओ भाई क्या हो गया है? अच्छा ठीक है, आप जाए जाए अपने भाई के पास जाए, काम कर रहे हैं, फिर मैं भी साथ साथ में कर लेती हूँ। आप लोगों को तो पता है वैसे भी फास्ट हूँ मैं, ये बात है, सारे काम साथ साथ कर लेती हूँ। काइंडली सब लाइक करते जाएं। आप लोग के आने का, टाइम देने का बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन लाइक तो करते जाया करें ना। क्या होता है आप लोगों का? एक लाइक करने से कुछ नहीं होता है, नहीं लगते आप लोगों के पैसे। आप लोग ना कमेंट करते रहा करें, पता तो चले कौन देख रहा है। ऐसे चोरी चोरी ना देखा करें, गुनाह मिलता है।
और ना चोरी चोरी ना देखा करें, मुझे पता लग रहा होता है कौन कौन देख रहा है, ठीक है। कमेंट करते रहा करें, क्या होता है आप लोगों का कमेंट करने से, और लाइक भी कर दें प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, लाइक कर दें, ठीक है। हाय अस्सलाम वालेकुम।
हाय अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। 3 लाइक डन, शुक्रिया शुक्रिया भाई जानू मानू भाई। आप अपना नाम तो बता दें, आपका नाम इतना अजीब है मुझे लेते हुए शर्म होती है। आप अपना नाम तो बताएं, सच सच वाला नाम तो बताएं ज़रा। आपको पता है अभी मैं झाड़ू दे रही थी, मोबाइल ऑन रखा हो तो झाड़ू दे रही थी। वो तो शुक्र है मैं आ गई चक्कर लगाने, मैंने कहा देख लूँ कोई देख रहा है कि नहीं देख रहा। चले भी गए आप, ऐसे कैसे? चलो ठीक है फिर मैं भी जाती हूँ ये करने। ये वो है बिदाम, है बिदाम खुबानी वाले। और कौन कौन मुझे देख रहा है ज़रा बताएं तो। असल में मैं ना झाड़ू दे रही हूँ, बहर झाड़ू दे रही हूँ फिर
ساتھ ساتھ نومی بیرج ساتھ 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 شکریہ شکریہ شکریہ. اصل میں نا میں نا باہر جھاڑو دے رہی تھی, ادھر موبائل میں نے آن کر کے رکھ دیا, میں دیکھ رہی تھی, میں نے کہا تھوڑا بہت کوئی ساتھ دے دے گا, میں باہر جھاڑو دے رہی تھی. کتنی زیادہ گرمی ہے آج کل, اتنی زیادہ گرمی ہے, نہ اٹھا جاتا ہے نہ بیٹھا جاتا ہے نہ کھڑا جاتا ہے, کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا. آپ کا نام کیا اصل ہے؟ جانو منو بھائی آپ کا نام کیا اصل؟ نام تو بتائے نا, پتہ تو چلے کون ہے آپ. ساتھ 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 رہنے کا بہت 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 سے بھی زیادہ شکریہ. اچھا نام تو بتائیں نا, اپنا نام تو پتہ چلے ہمیں. آپ ہیں کون ایسے جانو مانو کہتے ہوئے نا شرم آتی ہے مجھے. کدھر گئی ہو جی؟ یہی ہوں. دیکھیں تو ذرا دھیان سے دیکھیں نا بھائی. ہوں نا, نظر آ رہی ہوں نا, دیکھیں تو, اب دیکھیں تو میں یہی ہوں. ارے بھائی یہیں پہ ہوں نا. کدھر گئی ہوں میں؟ یہیں پہ ہوں, یہیں پہ یہیں پہ یہیں پہ بیٹھی ہوں بھائی, یہیں پہ بیٹھی ہوں, کہیں نہیں گئی ہوں. یہیں پہ ہوں, یہیں پہ سچ میں یہی ہوں. اصل میں نا تھوڑی دیر پہلے باہر جھاڑو دے رہی تھی, ادھر تھوڑی بزی تھی, جھاڑو نال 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 نال. بھائی نام تو بتا دیں, آپ کا نام کیا ہے؟ اور نال نال رہنے کا نا بہت بہت شکریہ. آپ کو بہت بہت شکریہ نال نال رہنے کا. ایسا کریں نا, آپ بھی اپنے کام کریں, میں بھی اپنے کام کرتی ہوں, موبائل آن کر کے رکھ دیں. سچ میں. ہاں میں سچ میں, پہلے پتہ ہے میں باہر جھاڑو دے رہی تھی جب آپ بلا رہے تھے, کہاں گئے ہو کہاں گئے ہو, ادھر موبائل رکھ کے نا باہر جھاڑو مار رہی تھی. ایسے میری امی ڈانٹتی ہے, میرا موبائل اریسٹ ہو جاتا ہے اگر میں کام نہ کروں تو. میری امی بہت ظالم ہے, کہتی ہے کام تو کرنے پڑیں گے, جینا ہوگا مرنا ہوگا, گھر کا کام تو کرنا ہوگا. آپ کو پتہ ہے میں نے ایک کچن میں, ایک روم میں, ایک برانڈے میں جھاڑو دیا ہے, برآمدے میں مطلب, ادھر جھاڑو دیا ہے, اور چار پہیاں بھی رکھی ہیں. ویلا منڈا ڈانٹ پن ہیں. السلام علیکم. کیوں بھیا پلیز. اچھا اچھا اچھا, نہیں کرتی پن, نہیں کرتی, کچھ بھی نہیں کرتی پن. ان پن 5 لائک ڈن, شکریہ شکریہ. بیلا منڈا السلام علیکم, السلام علیکم بھائی دل والا, 5 لائک ڈن, شکریہ شکریہ. آپ سب لوگوں کا ٹائم دینے کا, ساتھ رہنے کا بہت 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 سے بھی زیادہ شکریہ. ویلا منڈا بتائیں بھائی کیا ہوا تھا؟ ہیں ویلا بھائی, رات کیا ہوا تھا؟ قسم سے مجھے اتنی خوشی ہو رہی تھی, خوشی سے مجھے ہارٹ اٹیک آ رہا تھا. جانو مانو کو پن نہ کرے. ہاں ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے, نہیں کرتی نہیں کرتی, آپ کو پن کر دیتی ہوں. آپ تو میرے بھائی ہو. اچھا اچھا, اس کا السلام علیکم کا میسج تھا, میں نے وہاں پن کر دیا. میں نے کہا کوئی بھی آئے گا نا السلام کر دے گا. جی میں ادھر آن کر کے نا میں باہر جھاڑو دے رہی تھی, میں نے کہا کوئی آئے گا السلام علیکم کا جواب دے دے گا. یہ ہے کون بھائی جانو مانو, ہے کون بتائیں تو ذرا. ہیں بیلا بھائی بتائیں. نال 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 پتہ نہیں کیا ہوا تھا. پھر کتنی بار اسی ٹائم کا مطلب کتنا ٹائم بنا تھا جب اینڈ کی تھی, پتہ چلا تھا؟ بتائیں تو ذرا. اصل میں آپ کو پتہ ہے سچی اصلی والی میری لائٹ چلی گئی تھی. لائٹ چلی گئی تھی تقریباً, پھر تھوڑی دیر بعد لیٹ آئی تھی. میری لائٹ چلی گئی تھی. لائٹ کا بہت ایشو بنتا ہے پاکستان میں. نال نال لال لال دل والے بھائی, لال لال شکریہ شکریہ, بہت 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 سے بھی زیادہ شکریہ. بہت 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 شکریہ. میں ہی ہوں سسٹر, ہاں ہاں بھائی. ہیں نہیں نہیں بھائی نا, بتائے نا کیا مطلب کتنا ٹائم بنا تھا؟ 28 آورز. ماشاء اللہ, اللہ برکت دے, آمین آمین ثم آمین. رات تو آپ کو بڑا اچھا لگا تھا وہ. گلناز آپی تھی, نہیں نہیں وہ کون تھی, وہ مان ہی نہیں رہی تھی کہ کیا ہوا ہے. فنی ویبس, ہائے ہائے, کیا حال ہے, کیسے؟ نال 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 نال
थोड़े नाल रहन दा ना, बहुत शुक्रिया। 100 सब्सक्राइबर, ओ माशाल्लाह भाई, फिर तो लाख लग गया आपका। अच्छा वेला भाई, मैं आपको एक बात बताऊँ ना, एक ना मैंने देखा था कि मैंने किसी की लाइव ज्वाइन की थी ना, वहाँ लगा हुआ था कि ओनली सब्सक्राइबर था और 800 व्यूज़, माशाल्लाह भाई। वो लगा होता ना ओनली सब्सक्राइबर कैन कमेंट, तो फिर वही सेटिंग लगाते हैं ना, कोई भी आएगा सब्सक्राइब तो लाजमी करेगा, ऐसे कमेंट नहीं कर सकेगा। अच्छा है ना, वही सेटिंग कहीं से ढूंढते हैं। ये सारी आईडीज मेरी ही हैं। ओ अच्छा, ये दिल वाला दिल वाला और क्या था, जानू मानू, हाँ दिल वाला जानू मानू आप हैं। फनी वेब्स तो हाँ जिननी पता है मुझे, मैं जिननी हूँ। ये तो मेरी जान है, फनी वेब्स तो मेरी जान है, मेरी भाब मेरी जिननी है। फनी वेब्स तो मेरी जिननी है। और हाँ भाई, मैं वही देख रही थी, सोच रही थी वही ओनली सब्सक्राइबर लगाए। हमारी वीडियो पे सब्सक्राइबर के अलावा भी लोग कमेंट कर सकते हैं, लेकिन अगर वो मतलब ऐसे हमारी लाइव में आएंगे ना, उनको सब्सक्राइब करना होगा कमेंट करने के लिए, भले ही एक हाय हू का मैसेज करें ना, तो फिर उन्हें कमेंट करना होगा। बोल ना, क्या बोलूँ, बोले तो जा रही हूँ फटाफट। कैसे हो? ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। नौमी बैरज, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम भाई। उसका मतलब आप उनको ज्वाइन करेंगी तो आपको सब वहाँ से मिलेंगे? नहीं नहीं भाई, मतलब मेरा मतलब कहने का ये है कि कोई भी हमारी वो लाइव स्ट्रीम ज्वाइन करेगा ना, जहाँ पे कमेंट का ऑप्शन होता है, वहाँ पहले सब्सक्राइब का ऑप्शन होगा, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें, सिर्फ सब्सक्राइबर मोड होगा। तो इस तरह हमारे लाइव में ना बहुत सब्सक्राइबर आएंगे, लोग ज्वाइन तो कर सकते हैं लेकिन कमेंट करने के लिए उन्हें सब्सक्राइब करना होगा। इस तरह से मतलब ये एक अच्छा तरीका है कि हमारे सब्सक्राइबर वार टाइम के साथ साथ सब्सक्राइबर भी बढ़ जाएंगे थोड़ी ही देर में। लाइक डन, शुक्रिया नौमी बैरेज भाई, शुक्रिया शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबके आने का, सुबह सुबह टाइम देने का। मुझे पता है घर वालों से मार भी पड़ी होगी, सुबह सुबह मोबाइल उठा के बैठे हो, कोई मसला नहीं है, आपकी बहन को भी पड़ी है। नाल नाल नौमी बैरेज, नाल नाल कुछ नहीं कुछ नहीं, घर वालों से थोड़ी बहुत सिस्टर के लिए मार खानी पड़ती है। हाँ सब करेंगे तो वहाँ भी ज्वाइन होगा। हाँ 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 ना, नहीं नहीं ऐसे नहीं होता वेला भाई, मैं ऐसे बोल रही हूँ ना कि जब वो हमारे लाइव में आएंगे तो सब्सक्राइब करने से पहले वो कमेंट नहीं करने कर सकेंगे, ओनली सब्सक्राइबर मोड पे कमेंट लगा होगा, तो वो सिर्फ हाई का मैसेज भी करेंगे तो उनको कमेंट करना होगा, तो इस तरह से अच्छा होगा, हमारे सब्सक्राइबर भी बढ़ेंगे, वार टाइम भी साथ साथ में लाइव के लिए बढ़ेगा। तो इस तरह से मैं बोल रही हूँ। मैं एक लाइव में गई थी तो वहाँ ऐसा हुआ था। हुदा मन की बातें 768, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम सिस्टर। क्यों ना अपनी बहन को सपोर्ट करूं? हाँ हाँ हाँ, करें करें भाई, करें करें, आपकी तो मुकम्मल आज़ादी है। लाइक डन डेयर, शुक्रिया शुक्रिया हुदा मन सिस्टर, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। वेले भाई की तरफ से हुदा सिस्टर को अस्सलाम वालेकुम। आप सब ना मेरी तरह वेले हो, हम सब ऐसे निकम्मे हैं, सुबह सुबह मोबाइल उठा के बैठ गए। कैसी हो आप? अल्हम्दुलिल्लाह सिस्टर ठीक हूँ। अभी ना आप लोगों ने काम कर लिया क्या? हुदा मन की बात है सिस्टर, आपने काम कर लिया क्या? वालेकुम सलाम सिस्टर। सिस्टर आपको पता है इतने सारे घर के काम करने, मैं यहाँ बैठी हूँ, अभी थोड़ी देर में मेरी अम्मी की आवाज़ आएगी, आप सब भी सुनना। साथ साथ हैं, इतनी जल्दी सारे काम कर भी लिए। आपको पता है एक मैंने किचन में, एक अपने रूम में और एक बरामदे में झाड़ू दिया है ना, अभी बाकी सारे काम रहते हैं मेरे। मैंने ना दो चार पहियाँ रखी हैं, दो चार पहियाँ रख लिए हैं बरामदे में, और बाकी रखनी है, बाकी तो काम करने हैं। आप चाइना वालों की लाइव में क्या गई करें, वहाँ सपोर्ट होती है सिस्टर। ओ अच्छा, वैसे जाऊँ कैसे, मुझे कैसा पता चलेगा कि चाइना वाले की लाइव है? मुझे मिलती भी नहीं है लाइव, ऐसे मिलती भी नहीं है भैया। हाँ हाँ, दूर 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 नवी मैरिज भाई, हाँ हाँ दूर दूर है। आप लोगों को पता है मैं जा रही हूँ साउथ अफ्रीका। हुदामन सिस्टर कैसी हैं आप? बेला मुंडा पूछ रहा है, हुदामन सिस्टर कैसी हैं आप? सिस्टर आपको पूछ रहे हैं, मुझसे भी पूछो कोई, सारे उनसे, सारे एक दूसरे से पूछे जा रहे हो, मैं यहाँ हूँ, इट्स माई लाइफ, मुझसे पूछो कैसी हो आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। हेला, अल्हम्दुलिल्लाह भाई, वो बता रही है। अच्छा मैं मुझसे पूछो, अब मुझसे पूछो, सारे सारे शुरू से मुझसे पूछो, ठीक है? पूछो पूछो, पूछे ना। अरे भाई मुझसे कौन पूछेगा, मेरी सब पे नज़र है ठीक है?
کہاں تک پڑھائی کیا اپنے سسٹر؟ کہاں تک پڑھائی کیا میں نے سسٹر ابھی 11 کلاس کے پیپر دیے ہیں، ابھی 12th میں جاؤں گی، 12th میں جاؤں گی، 11 کے پیپر دیے ہیں میں نے، 11 کے پیپر دیے ہیں، ساتھ ساتھ یہ کام بھی ابھی پہلی تاریخ سے جاؤں گی۔ میری ویڈیو پہ کمنٹ میں ہے چینا والے سے جوائن کر لیں ان کو۔ اوہ اچھا، ان کے نا تھوڑے عجیب نام ہوں گے تو میں کر لوں گی جوائن، ہاں پتہ چل جائے گا مجھے۔ ٹھیک ہے بھائی، میں کر لوں گی۔ اچھا ماشاء اللہ، جی بس یہیں تک پڑھا ہے میں سسٹر، اصل میں نا پڑھائی بہت مشکل ہے، میرے گھر والے سن نہ لیں، اس لیے تو ادھر لگی ہوئی ہوں۔ نہیں میں نا ابھی 12th کے بعد نا یونیورسٹی جاؤں گی، یونیورسٹی کے بلاگ بناؤں گی، آپ لوگوں کو دکھاؤں گی۔ نہیں میں تو 2 مہینے تک جا رہی ہوں ساؤتھ افریقہ، جانا ہے کسی نے؟ وہ جو میری لائف میں آتی ہے نا اقرا سسٹر، ایف اے یا ایف اے سی، آئی سی ایس سسٹر، آئی سی ایس کمپیوٹر سائنس، انفارمیشن کمپیوٹر سائنس، آئی سی ایس، ایف اے بھی نہیں، ایف اے سی بھی نہیں، کمپیوٹر کے ساتھ مطلب آئی سی ایس۔ میں نہ جا رہی ہوں ساؤتھ افریقہ، کسی کو جانا ہے؟ وہ ایک میری سسٹر ہے اقرا یاسین سسٹر، وہ ساؤتھ افریقہ میں ہے، وہ مجھے لے جائے گی۔ چلنا ہے کسی کو؟ میں پتہ ہے وہ گئی ہے، میں نے کہا مجھے بھی لیتی جاتی۔ وہ نا ایک میری ویورز ہے نا، وہ مجھے لے کے جائے گی۔ میں بھی ان کی رائے میں جاتا ہوں، بہت سپورٹ کرتے ہیں ماشاء اللہ۔ اوہ اچھا، پتہ ہے وہ نا وہی ساؤتھ افریقہ کیا ہے، اس نے کہا میں ابھی گئی ہوں نا ساؤتھ افریقہ، میں نے کہا مجھے بھی لے جاتی، میں بھی جہاز میں کھڑی ہو کر چلی جاتی، چھت پہ بیٹھ جاتی، بس مجھے ساؤتھ افریقہ لے جائیں کسی طرح سے۔ اس نے کہا 2 مہینے بعد لے جاؤں گی۔ میں نے امی کو بولا امی میں 2 مہینے بعد ساؤتھ افریقہ جا رہی ہوں، امی نے کہا جاؤ، تنگ آ گئے ہیں مجھ سے گھر والے بھی۔ وہ بھی کہتے ہوں گے ہر وقت بولتی رہتی ہے کبھی چپ تو ہے نہیں۔ پتہ ہے میری چھوٹی سسٹر کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتی ہیں جب آپ سوتی ہو نا تب سکون ہوتا ہے بس، باقی سکون کسی جگہ پہ نہیں ہے، کبھی نہیں ہے، میرے گھر میں سکون ہے ہی نہیں میری وجہ سے، ادھر کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ کر رہی ہوتی ہوں، سب کو ذلیل کرنے کا میں نے ٹھیکہ لے رکھا ہے۔ آپ کو پتہ ہے میری لائف کوئی بھی زیادہ دیر جوائن نہیں کر سکتا، ان کے سروں میں درد ہو جاتا ہے، پتہ نہیں کیوں، سچ بتا رہی ہوں، کوئی نہیں جوائن کرتا زیادہ دیر۔ ویلا بھائی سے پوچھ لیں، ہیں ویلا بھائی بتائے نا، ساتھ۔ اچھا نا ایسا کریں، سب کام کریں، اپنے اپنے موبائل آن رہنے دیں، ویلا بھائی موبائل دور رکھیں، جا کے اپنا کام کریں، یہ لائیو آن رہنے دیں۔ نہ ٹھیک ہے۔ اچھا نا، اور بتائیں کیا ہو رہا ہے؟ آج تو اتنی گرمی ہے، آج تو بہت زیادہ گرمی ہے، اور ابھی صبح سے اتنی گرمی ہے، تھوڑی سی بھی ہوا نہیں چل رہی ہے نا، آج بہت گرمی ہے، صبح سے اتنی گرمی ہے، رات بھی تھوڑی بہت گرمی تھی، تھوڑی۔ اور سنائیں آپ لوگ، بھائی ادھر گرمی ہے؟ ویلا بھائی گرمی ہے ادھر؟ اور بتائیں بھیا کیا ہو رہا ہے؟ گرمی، ویسے گرمی بہت زیادہ ہے، گرمی کا نام ہی پوچھیں، ہوتی بھی بری ہے گرمی، سردی برداشت کر لیتے ہیں لیکن گرمی برداشت بالکل بھی نہیں ہوتی ہے۔ السلام علیکم، السلام علیکم بابو اجاز ویلیج، السلام علیکم بابو پریس، السلام علیکم فنی ویبز، گرمی بہت ہے، ہاں اجاز ویلیج لائک ڈن، شکریہ بابو پرائس لائک ڈن، شکریہ۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے میرا موبائل کیسے رکھا ہوا ہے؟ موبائل ایسے رکھا ہوا ہے، اس لاک سے نا یہ ایسے ہو جاتا ہے، تو میں نے ایسے رکھا ہوا ہے، لال۔ اچھا اجاز ویلیج بھائی آپ کہاں سے ہو؟ ذرا بتائیں تو آپ کہاں سے ہو؟ ہیں بتائیں نا۔ بہت زیادہ گرمی ہے، ہاں آج تو پتہ ہے، آج تو صبح سے اتنی گرمی ہو رہی ہے،
पता नहीं किस लिए गर्मी हो रही है इतनी ज़्यादा गर्मी तो होती ही नहीं है। लाइक डन, शुक्रिया शुक्रिया आप सब लोगों के लाइक करने का, बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ ना, रात भी बहुत गर्मी थी, इतनी सी भी हवा नहीं चल रही। आप लोगों को पता है मैं कमरे में ऐसे ही बैठी हुई हूँ। आप मेरी लाइव में आना, इंशाल्लाह ज़रूर सपोर्ट मिलेगी। बाबू प्राइस आपके, आपका कौन सा चैनल है फिर? इजाज वैरेज बेला मुंडा, अच्छा अच्छा अच्छा। बाबू प्राइस गिफ्ट डन, शुक्रिया शुक्रिया। हाँ हाँ, साथ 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 साथ, हाँ हाँ, अच्छा अच्छा। बेला मुंडा, बाबू प्राइस आप बेला मुंडा है? नहीं यार, फैन चला लो। वो ना बिल ज़्यादा आता है, बिल ज़्यादा आता है पता है। अभी रात ही मेरी लाइव में एक भाई कह रहे थे उनका 30,000 बिल आया है। मेरी बहन की सपोर्ट हाँ हाँ भाई, हम साथ साथ हैं। बेला भाई देखे ना, मैंने इधर लाइव खोली हुई है, मैं आपको दिखाती हूँ। देखे ना, इधर लाइव खोली हुई है लैपटॉप पे, मेरा अपना चैनल ऑन है ना, मैंने लाइव खोली हुई है। देखें, लाइव खोली हुई है, इधर ऐसे आता है, ये देखें लाइव के ऑप्शन पे क्लिक किया हुआ है ना, ये बस यही थोड़े बहुत लाइव है। और ये वो दूसरे वाले लाइव कहाँ पे आते हैं, ये बस थोड़ी सी वीडियोस वाले लाइव हैं, वो भी ऐसे ही, मतलब गपशप वाले कोई लाइव नहीं है। पता नहीं क्यों, इनको पता नहीं क्या हो गया है। ऑल फ्रेंड्स, मैं भी फेसबुक पेज पे लाइव आती हूँ, उधर भी आ जाए। हाँ हाँ, आ जाए, इसको फेसबुक पे सपोर्ट कर लें, इसका फेसबुक का पेज है ना, तो सब इसको वहाँ पे सपोर्ट कर लें। ये देखें कौन, किसकी वीडियो है, किसी को पता है किसकी वीडियो है? वो ही साफ़ करती हूँ फिर चलाती हूँ भाई आपकी वीडियो। शहादत अली, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अस्सलाम भाई, कैसे हैं आप? आ गए, आपकी हाज़िरी लग गई। चलो, बच्चों की तरह सुबह सुबह हाज़िरी दिया करें, जैसे बच्चे स्कूल में देते हैं ना, उधर बहन के पास भी हाज़िरी होती है साथ साथ। बाबू प्राइस, ये बाबू प्राइस है कौन? अच्छा अच्छा, ये वेला मुंडा भाई है। कल मैं अपनी अम्मी को बता रही थी ना, वेला भाई के, वेला भाई बहुत अच्छे हैं, उन्होंने मुझे सब्सक्राइबर दिया है ना। अम्मी कह रही थी वेला भाई कौन, मैंने कहा वेला भाई, वेला भाई। अम्मी कहती है वेला भाई निकम्मी बहन। साथ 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 साथ, शुक्रिया शुक्रिया भाई। भाई आपको पता है मैं कहाँ बैठी हूँ? मैं ना फूलू में बैठी हूँ, फूलू में, देखें तो ज़रा, फूलू में बैठी हूँ, फूलू में, फूलू में बैठी हूँ, फूलू में। ये भी देखें, ये भी देखें, फूलू में बैठी हूँ मैं। ये पता है कौन है? वेला भाई, आप इसे जानते हैं? नहीं नहीं, वेला भाई तो नहीं जानते हो वैसे, मैं ना वो ठीक से आ नहीं रहा, मोबाइल के साइड इफेक्ट हैं। वेला भाई आप इसे जानते हैं? नहीं, मैं तो नहीं जानती। आपकी ना वीडियोस चला रही हूँ मैं उस लैपटॉप पे, रखी रहेंगी, चलता रहेगा, क्या होता है। हैं, बताएं ज़रा वेला भाई, आप जानते हैं इसको? भाई आपके सब्सक्राइबर इतनी जल्दी बढ़ गए हैं, 700 हो भी गए, माशाल्लाह, ये तो बड़ी अच्छी बात है भाई। भाई इतने सब्सक्राइबर एक ही रात में, वाह भाई वाह। भाई ये तो फिर गुड हो गया। आपके तो कितने, 400 कुछ थे। लाइक डन, शहादत अली साथ साथ। आप हैं कौन शहादत अली, कहाँ से हैं आप? ज़रा बताएं तो अपनी बहन को, कहाँ से हैं आप? हैं, बताएं तो ज़रा, आप कहाँ से हैं? हैं शहादत अली भाई, आप बताएं तो आप कहाँ से हैं? अरे ये क्या बात हुई, बताएं तो सही ना, आप कहाँ से हैं ये तो बताएं ना। साथ साथ, हाँ शहादत अली भाई, आप हैं कहाँ से ये बताएं, मैं ये पूछ रही हूँ भैया। लाइक डन, शुक्रिया शुक्रिया, लाइक करने का बहुत शुक्रिया, आने का, टाइम देने का, सुबह सुबह आने का,
صبح صبح آنے کا بہت بہت شکریہ، کیونکہ صبح صبح نا بہت باتیں سننی پڑتی ہیں گھر والوں سے کہ صبح صبح موبائل اٹھا کے بیٹھ کے، اور میری امی تو پکا کہتی ہے ایسا ہے۔ اور بھائی آپ ہیں کہاں سے؟ یہ ویسے چل رہی ہے، ہیں بتائیں تو ہیں کہاں سے آپ؟ اور کون کون چوری چوری دیکھے جا رہا ہے؟ ایسے چوری چوری نہ دیکھا کریں نا، کچھ ہا ہو ہی کرتے رہا کریں۔ جی گھر سے ہیں؟ نہیں نہیں جھوٹ تو نہ بولے نا، گھر سے تو میں ہوں، آپ گھر سے نہیں ہیں۔ علی موسیٰ صبح صبح اٹھا دیا آپ نے، کچھ تو خوف کرو۔ نہیں بھائی کیا ہوتا ہے سارے صبح صبح اٹھ جائیں؟ علی موسیٰ خوف، بھائی کیا لکھا ہے آپ نے؟ السلام علیکم بھائی، اچھا پہلے بھول گئی میں بھی۔ چلو السلام علیکم بھائی، صبح صبح اٹھا اچھی بات ہے نا، دیکھیں آپ کی بہن کتنی اچھی ہے، آپ کو صبح صبح جگا تو دیتی ہے نا۔ صبح صبح اٹھا دیا میں نے، دیکھو کتنی اچھی بات ہے۔ اب دیکھو سورج نکل رہا ہوگا، نہیں کب کا نکل چکا ہے اللہ جی۔ کچھ نہیں ہوتا، کچھ نہیں ہوتا، میں تو کب سے لائی ہوں، آپ اب آ رہے ہیں بھیا؟ 10 بجے پھر لائیو آؤں گی، ٹھیک ہے سب لوگ نے آنا ہے۔ اور آپ اتنی سلو ٹائپنگ کر رہے ہیں، دیکھیں بہن کی لائف میں آتے ہیں نا، ٹائپنگ سیکھ کے آیا کریں، جلدی جلدی ٹائپ کیا کریں، فر ہا ہو ہی کچھ لکھتے جایا کریں بس۔ یہ گھر سے نہیں ہے، یہ روڈ سے ہے۔ ہاں آپ نے صحیح کہا علی موسیٰ بھائی، بالکل صحیح کہا۔ اچھا نا علی موسیٰ بھائی چینل کو تو سبسکرائب کرتے جائیں، بھیا نہیں ہے میرے، اچھے اچھے بھیا نہیں ہیں، کرتے جائیں کرتے جائیں، چینل کو تو سبسکرائب کرتے جائیں پلیز بھیا۔ آپ پہلی دفعہ آئے، ہاں ہی ہو، ہاں ہو ہی ہاں بھائی، اچھی بات ہے اچھی بات ہے، کچھ کچھ لکھتے جائیں، کچھ کچھ لکھتے جائیں۔ اچھا نا بھائی بتائیں نا آپ کہاں سے ہیں؟ علی موسیٰ بھائی آپ کہاں سے ہیں بتائیں تو ذرا، ہیں بھائی بتائیں نا۔ ہاں ہو ہی کو چھوڑیں، اب یہ جو میں پوچھ رہی ہوں وہ بتائیں، کچھ کچھ۔ کیا مطلب کچھ کچھ؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی، کیا بول رہے ہیں بھائی، مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہی کچھ کچھ، مجھے بھی کچھ کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ صحیح سے لکھیں نا، صحیح سے لکھیں، پورا پورا ٹینس لکھیں نا، پھر مجھے سمجھ آئے گی۔ میں پاکستان سے ہوں، ابھی گرمی میں ہوں، ابھی جرمنی میں ہوں اسٹڈیز کے لیے، جرمنی میں، او اللہ جی، آپ نے ہی تو بولا کچھ کچھ بولنے کا، او اچھا ہاں میں بھول گئی، اصل میں نے تھوڑی عقل کی کمی ہے نا مجھ میں، تو آپ سچ میں جرمنی سے دیکھ رہے ہیں؟ ہائے اللہ بھائی سبسکرائب بھی کریں نا، جرمنی سے میرا ایک سبسکرائبر آیا ہوگا، میں تو گھر میں بڑے شو ماروں گا، آج جرمنی کے بندے سے بات ہوئی ہے، جرمنی والے میری لائف میں آتے ہیں، کتنی اچھی بات ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ بھائی چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، پہلی دفعہ آئے ہیں، بہن کی لائف میں کچھ تو اچھا کرتے جائیں، بہن کو تو خوش کرتے جائیں، اور کیا۔ بھیا سن رہے ہو نا، کیا بول رہی ہوں میں؟ آپ اصلی والے جرمنی میں ہو؟ ہیں بھیا آپ اصلی والے جرمنی میں ہو؟ جی اتفاق سے کھل گئی لائیو آپ کی، او شکریہ شکریہ کر دیا، ہے اللہ پھر روز آیا کریں نا، روز یہی اعتکاف کیا کریں، اتفاق کیا کریں، ہاں ہاں، مطلب میری لائیو آگے آگے آ رہی ہے، او شکریہ شکریہ کر دیا سبسکرائب، نہیں نقلے ویلے نقلی والے نہیں نہیں بھائی، نہ ایسے نہ بولے نا، ہے آپ اصلی والے کہاں سے جرمنی، اصلی والی جرمنی سے میری لائیو دیکھی جا رہی ہے، اللہ کتنی خوشی کی بات ہے۔ سنو نا، اصلی والے جرمنی سے، امی میری اصلی والے جرمنی سے لائیو دیکھی جا رہی ہے، اللہ میں تو فیمس ہو گئی ہوں بھائی، میں تو فیمس ہو گئی ہوں پکا والا، اللہ جی مجھے سنبھالو،
भाई रोज आया करे ना, अली मूसा भाई रोज आया करे ना। हाँ हंस क्यों रहे हैं? असली वाले जर्मनी से मेरी लाइव देखी जा रही है। मुझे मुझे ना मेरा दिल दिल संभाला नहीं रहा है। जी जी असली वाला, हाय अल्लाह मैं सुन के जावा। भाई रोज आया करे ना। बिरलेन से, बिरलेन से ये क्या है भाई? असली में ना मैं तो नाम भी आज सुन रही हूँ ऐसे ऐसे। बताए ना ये बिरलेन क्या है? मैंने सच में कभी ऐसे नाम भी नहीं सुने हैं। भैया बताए ना ये बिरलेन क्या है? मुझे तो इतनी खुशी हो रही है, इतनी खुशी हो रही है, मेरा दिल संभाला नहीं जा रहा। बिरलेन शहर है जर्मनी का। ओ अच्छा, नाम भी कितना प्यारा है बिरलेन। हाय अल्लाह। भाई रोज आया करे ना मेरी लाइव में। देखें तो अभी दूसरा भी कोई देख रहा है, मैं उसे भी बताती हूँ जर्मनी से मेरी लाइव देखी जा रही है। लसत के जमा। भाई आपने मेरे व्लॉग भी देख लें, ठीक है ना भैया, देखेंगे ना। अब तो आप मेरे सब्सक्राइबर हैं, रोज़ आएंगे। अब मैं आपको घसीट घसीट के अपनी लाइव में लाऊंगी। आखिर जर्मनी वाले मेरी लाइव में आएंगे, हाय अल्लाह। असल में ना जर्मनी वालों को घसीट के भी लाना पड़ा ना, तो मैं लाऊंगी। भाई आपने लाइक कर दिया? अरे आप तो काबू में ही नहीं आ रही। हाँ ना, कितनी खुशी की बात है कि जर्मनी से मेरी लाइव देखी जा रही है। और ये जो 3 बंदे देख रहे हैं ना, सुन लो, ये अली मूसा भाई ना जर्मनी से मेरी लाइव देखी जा रही है। अरे मैं तो फेमस हो गई रे। हाय अल्लाह, ये 2 भी चले गए, ये 3 चले गए, मेरा मतलब 2 हो गए। चलो कुछ नहीं, मैं तो खुश हूँ बहुत, आज बहुत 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 से भी ज़्यादा खुश हूँ। जर्मनी के बंदे आए मेरी लाइफ में। वैसे आपके आने का ना, टाइम देने का बहुत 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 से भी ज़्यादा शुक्रिया। इतना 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 बड़ा शुक्रिया। एक मिनट एक मिनट, इतना इतना नहीं, इतना नहीं, नहीं नहीं इतना नहीं, इतना नहीं, देखना, इतना नहीं, इतना नहीं, इतने से भी बड़ा शुक्रिया, बहुत बड़ा शुक्रिया, आसमान तक शुक्रिया। आप कहाँ से हो? हाँ मैं ना पाकिस्तान से, और तौसा शरीफ से। तौसा शरीफ सिटी सुना है ना, डीजी खान से, वहाँ से हूँ। मैं तो इतने बड़े बड़े नाम भी कभी नहीं सुने, आपको सच बता रही हूँ। आपको पता है कल एक सिस्टर मेरी लाइव में आई है ना, हाँ, फिर उसने मुझे कहा है कि मैं तुम्हें साउथ अफ्रीका ले जाऊँगी। वो साउथ अफ्रीका गई हुई है ना। आपको एक बात बताऊँ, असली वाली बात बताऊँ है, बताए मेरी लाइव में ना, एक दिन मैं 10 बजे लाइव आई हुई थी, सारे मेरी लाइव में अंग्रेज़ आ गए। मुझे तो थोड़ी थोड़ी अंग्रेज़ी आती थी, आपको पता है आपकी बहन का निकम्मी है। फिर पूरे 17 की वॉचिंग थी, मेरे 17 बंदे देख रहे थे, मैं ओवर कंट्रोल हो रही थी। वो अंग्रेज़ी बोले जा रहे थे, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी, मैं हंसे जा रही थी। उनकी ना अंग्रेज़ी का मैंने बेड़ा गर्क कर दिया, फिर वो चले गए। मुझे अब कहाँ से आती इतनी मुश्किल मुश्किल अंग्रेज़ी, पता नहीं कैसे कैसे लफ्ज़ मार रहे थे। सच बता रही हूँ आपको। अच्छा मैं कराची से हूँ, 1 साल से हूँ अभी जर्मनी में। ओह अच्छा अच्छा, 1 साल से या 2 साल से या 1 महीने से या 1 दिन से जर्मनी से तो है ना। आप सही जा रही हो हैं। हाँ हाँ सही है सही है। आप जर्मनी से हो, मेरे लिए यही काफ़ी है, ठीक है ठीक है। आप ना मेरे ब्लॉग भी देखना, ठीक है ठीक है। याद से ठीक है भैया। मैंने अंग्रेजी भी बोली थी, अंग्रेजियों के साथ आपके साथ अंग्रेजी बोलूं? चलो चलो अंग्रेजी बोलते हैं भैया, अंग्रेजी बोलते हैं। अंग्रेजी बोलो ना, कुछ अंग्रेजी बोलो, मैं भी अंग्रेजी बोलूँगी, मुझे भी अंग्रेजी आती है। फिर मैं अंग्रेज़ बन जाऊँगी ना। मुझे भी अंग्रेजी आती है, अंग्रेजी बोले ना। हाँ अंग्रेजी बोलते हैं, अंग्रेजी बोलते हैं, अंग्रेज़ बनते हैं, अंग्रेज़। मुझे तो कितनी खुशी हो रही है, मैं अंग्रेज़ बन जाऊँगी बहुत जल्द। हाँ अंग्रेजी बोले, अंग्रेजी अंग्रेजी, ज़्यादा मुश्किल अल्फाज नहीं मारने, ठीक है। हम्म, अंग्रेज ना बनो। ना ना मैंने अंग्रेज बनना है, अंग्रेजी बोलते हैं ना, कितने मजे की बात है। आप भी तो जर्मनी से हैं, उधर अंग्रेजी बोलते हैं ना। हाँ हाँ बस आप थोड़ी थोड़ी बोले ना, थोड़ी थोड़ी बोले ना, थोड़ी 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 थोड़ी। अच्छी बात नहीं है भाई, नहीं ना अंग्रेजी बोलेंगे फिर हम लोग। भाई अच्छी बात है, अच्छी बात है। अली मूसा भाई बताए ना, आपको वो सरेकी आती है? आपको एक बहुत ही फनी बात बताती हूँ, अगर आपको सरेकी आती है तो आपको बहुत ही फनी बात बताती हूँ, बहुत फनी बात है, मेरे बचपन की है। उस वक्त से मेरे घर वाले आज तक मुझे वही बात करते रहते हैं, कहते हैं तुम कितनी वो।
بھائی آپ کو پتہ ہے میرے گھر میں کوئی اتنا نہیں بولتا، کوئی اتنے نہیں بولتا، صرف میں بولتی ہوں، اتنا پٹر پٹر بولتی ہوں، سارے مجھ سے تنگ ہے۔ میری بہنیں تو بالکل بولتی ہی نہیں ہے۔ نہیں سریکی کیوں آئے گی مجھے؟ او اچھا، کیوں آپ کراچی سے ہیں؟ کراچی والوں کو سریکی آتی ہے نا، آپ کو کیوں نہیں آتی؟ سیکھ جائے نا پھر تھوڑی تھوڑی، میں آپ کو سکھاؤں سریکی؟ ہاں ہاں میں آپ کو سریکی سکھاتی ہوں، آپ کی بہن یہ کس کام آئے گی، سریکی سیکھ لینا۔ اللہ سیکھنی ہے سریکی؟ سچ سچ بتائیں، سریکی سیکھنی ہے؟ آپ کو پتہ ہے میں نے سب سے پہلے نا سب سے پہلے جب میں چھوٹی سی تھی تب میں نے پنجابی سیکھی تھی، پھر سریکی سیکھی تھی، پھر اردو سیکھی تھی، اب تو انگلش کی بھی ماسٹر ہوں۔ ہاں ہاں وہ تو پتہ چل گیا ہے نا کہ آپ کتنا بولتی ہو۔ نہیں نا، میں بہت شریف ہوں بھائی، بہت شریف ہوں، شرافت کی تو حد ہی نہیں ہے مجھ پہ۔ پتہ ہے عید والے دن نا میں بھائی کو کہہ رہی تھی میں بہت شریف ہوں، بھائی نے کہا ہاں وہ بہر پوسٹر آپ کے لگے ہوئے تھے، میں نے کہا جی جی، وہ کہتا ہے نہیں وہ تو شرافت علی خان کے تھے، آپ شرافت علی خان؟ میں اللہ اتنی بےزتی میری، قسم سے یہ میری بہت دفعہ بےزتی ہوئی، لیکن مجھے کبھی فیل ہی نہیں ہوئی زبان کی وجہ سے۔ کیا کروں اب، ایسا نہیں ہے کہ مطلب بندہ چپ کر جائے، میں چپ بالکل بھی نہیں کرتی۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں اصلی سچی والی، مجھے تو بچپن میں اردو بھی نہیں آتی تھی، میں سریکی کے ساتھ کھٹی میٹھی اردو بولتی تھی۔ اب تو یہاں بول کے عادت پڑ گئی ہے، ورنہ میری نیلی پیلی کھٹی میٹھی انگلش ہوتی تھی۔ اچھا اچھا ایک اور چیز دکھاؤں آپ کو، ایک اور چیز دکھاؤں آپ کو، دیکھیں تو ذرا، دیکھیں تو میرے موبائل کیسے رکھا ہوا ہے، یہ چابی کے ساتھ ایسے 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 رکھا ہوا ہے، ایسے پھر وہ ایسے لوکیشن جا رہی ہے، لوکیشن تو بڑی اچھی جا رہی ہے، جگاڑ بھی بڑا اچھا ہے۔ ہاں نا دیکھیں نا آپ کی بہن کتنی فاسٹ ہے۔ آپ کو پتہ ہے علی موسیٰ بھائی میری لائف میں نا کوئی 10-15 منٹ سے زیادہ نہیں بیٹھ سکتا۔ ویلا بھائی ویلا بھائی بات سنیں، دیکھیں جرمنی سے علی موسیٰ بھائی، جرمنی سے سچ میں، یہ بیڈ کیا ہم سے صاف کروانا ہے؟ نہیں نہیں آپ صاف نہ کریں، آپ تو جرمنی سے ہیں، شو ہمارے لائیو آن ٹکر پانی، بھائی لائیو آن کریں، سنیں تو صحیح، یہ علی موسیٰ بھائی جرمنی سے مجھے دیکھ رہے ہیں، مطلب ناشتہ، ہاں ہاں بھائی میں سمجھ سکتی ہوں، یہ دیکھیں جرمنی سے مجھے دیکھ رہے ہیں۔ علی موسیٰ بھائی سچ بتائیں نا ان کو کہ آپ جرمنی سے ہیں، بتائیں علی موسیٰ بھائی بتائیں نا ان کو کہ آپ جرمنی سے ہیں، جرمنی سے دیکھ رہے ہیں نا، لکھیں جلدی لکھیں، وہ چلے جائیں گے پھر۔ ویلا منڈا بھائی دیکھیں تو جرمنی سے مجھے دیکھ رہے ہیں، آپ کی بہن مشہور ہو گئی ہے اب۔ میں نا وہ والا بیگ پیک کر لیتی ہوں، مجھے اب ورلڈ ٹور پہ جانا چاہیے۔ وہ جو میرا بیگ رکھا ہوا ہے سوٹ کیس والا، اس میں ٹائر بھی ہے، ٹائروں والا۔ جی جی ہم کتنی بار بتاؤں، جتنی بار میں پوچھتی جاؤں اتنی بار بتاتے جائیں آپ بس، ٹھیک ہے؟ سب کو بتانا ہے، جتنے بھی لوگ میری لائف میں سب کو بتاؤں گی، ٹھیک ہے؟ بھائی بہن کی بات مانے، سب کو بتانا ہے، جرمنی سے میری لائف دیکھی جا رہی ہے۔ یہاں جرمنی میں پوسٹر لگوا دوں تمہارا؟ ہاں ہاں لگوا دیں، نکمی بلاگر کے نام سے لگوا دیں، کہیں نکمی بلاگر یوٹیوبر، اور بھی کچھ لکھ دیں، اور لکھنا شریف بھی ہے، ٹھیک ہے؟ ہیں بھیا؟ اصل میں نا ابھی 3 کی واچیں گے، سب سن لو، مجھے جرمنی سے دیکھا جا رہا ہے، جرمنی سے۔ ہاں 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 لگوا دینا پوسٹر، ایسی کیا بات ہے، بہن کے نام کے پوسٹر لگوائیں گے، بڑی اچھی بات نہیں ہے، لوگ مثالیں دیں گے بہن بھائیوں کی محبت کے، دیکھیں تو ذرا کہاں ملتی ہے ایسی محبت آج کل کے زمانے میں۔ بھائی لگوا دیں میں ریڈی ہوں، میں میرے چینل کا وہ جو ڈی پی ہے نا وہ اٹھا لیں اور پوسٹر لگوا دیں، لکھنا شریف بھی ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ جو 3 کی باتیں ہیں نا سارے ہی سن لو، مجھے جرمنی سے دیکھا جا رہا ہے، جرمنی، کبھی نام بھی سنا ہے آپ لوگوں نے؟ ہاں نا یہاں صبح کے 5 بجنے والے ہیں، چلو میں جا رہا ہوں، اللہ کدھر جا رہے ہیں آپ؟ صبح کے 5 بجنے والے، ہمارے یہاں تو 7:47 ہو رہے ہیں، آپ کہاں جا رہے ہیں اتنی جلدی؟ اچھا نا میں آپ کو بتاؤں، جب یہاں پاکستان میں 6 بجتے ہیں نا شام کے، تب میری لائیو آتی ہے، تب اتنے بندے آتے ہیں، آپ آنا، میں سب کو بتاؤں گی کہ آپ جرمنی والے آئے ہو ہیں، ٹھیک ہے؟
جب پاکستان میں 6 بجتے ہیں نا تو اس وقت وہاں کتنے بجتے ہیں؟ وہاں تو 4 بجے، 4 بجے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، آپ نے آنا ہے. ٹھیک ہے، میں سب کو بتاؤں گی کہ جرمنی سے مجھے دیکھ رہے ہیں. اللہ جی کتنی خوشی کی بات ہے. 5 بجے آپ 4 بجے سے جاگ رہے ہو. اللہ توبہ توبہ. بھائی ساری رات کیا کرتے رہتے ہو؟ اللہ اللہ بھائی شریف بن جائیں. میں شریف ہوں، بہن شریف ہے. اوکے کوشش کروں گا. ہاں ہاں کوشش کرنا، کوشش کرنا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے بھائی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ابھی کے لیے آپ جائیں، آپ کو اجازت ہے. اللہ حافظ. ہیلا مکھی. آپ جائیں بھائی، آپ جائیں. شام 6 بجے لازمی آنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے، اور تھوڑی دیر بعد بھی میری لائیو ہے. ابھی 7 بج رہے ہیں نا. 8 بجے لائیو اینڈ کروں گی، پھر 10 بجے میری پھر سے لائیو ہوگی شاید. او ہو ایسی بھی بلا کیا بات ہو گئی. اتنی تو میں شریف ہوں بھائی. بات تمیز نہ کرے. میں شریف ہوں. کتنی شریف بندے یہاں رہ سکتے ہیں، کیوں نہیں رہ سکتے؟ اب اللہ شریفوں کی لائیو ہے، شریف ہی رہیں گے اور کیا. کون ہے؟ اللہ جی گھر میں کوئی آ گیا. بتاتی نہیں ہوں. ہمارے کہ اماں کہتے ہیں ہر کسی کو بتانا نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، آپ نے نہیں سنا نا. ہاں نا، ہاں نا. ٹھیک ہے، اللہ حافظ. اللہ حافظ. وہ نا میں نے ابھی گیٹ بند کر کے آئی ہوں. کوئی آ گیا تھا گھر میں، کوئی مہمان آ گئے تھے. میری امی کہتی ہے ہر بات بتانی نہیں چاہیے. مکھی. اصل میں نا گرمیاں بہت ہیں، گرمیاں بہت زیادہ ہیں. اور بتائیں، اور کیا چل رہا ہے؟ یہ جو 3 بندوں کی واچنگ ہے یہ لوگ تو کمنٹ کریں. آپ لوگ کب کمنٹ کرو گے؟ ہیں 3 کی واچنگ. سب نے چپ رہنا ہے. چلو بھائی آپ بھی چپ، میں بھی چپ. آہو اتنی تشریف میں ہوں. تو پھر آپ لوگ بھی چپ رہے، میں بھی چپ رہتی ہوں. ابھی 1 منٹ میں آتی ہوں. فیروز میں نا اتنا زیادہ بولتے ہو اتنی گرمی میں. وہ بھی کون سمجھ سکتا ہے اپنی بہن کو. اور جی اور چوری چوری دیکھنے والوں. ہاں جی امی 1 منٹ 1 منٹ 1 منٹ آئی امی.